अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। माओविस्ट लीडर हरिभूषण की बीवी शारदा DGP के रूबरू खुद सुपुर्द की। मौशी अबतरी पर 5 लाख रुपयों की इमदाद। महेंद्र रेड्डी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा तेलंगाना हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस। जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा AP के नए चीफ जस्टिस। मुख्तलिफ हाईकोर्ट्स के लिए नए जजेस का तकर्रुर। फलकनुमा रेल ओवर ब्रिज को गणेश जुलूस के लिए खोला जाएगा और ट्रैफिक के लिए आयद पाबंदियां बरकरार रहेंगी। फलकनुमा ब्रिज की तोसी और उसे बेहतर बनाने के दौरान बालापुर गणेश की गुजरगाह में हायल रुकावट को दूर करने महकमे पुलिस और बल्दिया के दरमियान मुज़ाकरात। तेलंगाना की गवर्नर तमिलिसाई सुंदरराजन राजभवन में प्रजा दरबार प्रोग्राम शुरू करने कोशां। हुक्मरान TRS कायदीन में बेचैनी। सियासी हलकों में मसला मौजू बहस। सईदाबाद वाक़े के मुल्जिम की खुदकुशी की अदालती तहकीकात का हुक्म। तेलंगाना हाई कोर्ट का फैसला। वरंगल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को 4 हफ्ते में तहकीकात मुकम्मल करने की हिदायत। मुफाद आमे की दरख्वास्त पर कार्रवाई। इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ICT की दूसरी पॉलिसी का ऐलान करते हुए वज़ीर IT व सनअत KTR ने तेलंगाना रियासत में सनअतों स्टार्टअप्स के लिए तेलंगाना स्टेट इनोवेशन सेल के लिए खुसूसी पोर्टल का किया आगाज। शादी के फौरन बाद दुल्हन मेहर की रकम और तिलाई जेवरात लेकर हुई फरार। ये अजीबोगरीब वाकया शहर हैदराबाद के इलाके वट्टेपल्ली में पेश आया। जिले नलगुंडा के नागार्जुना सागर डैम के 10 दरवाजे खोलते हुए 1,33,000 क्यूसेक पानी को छोड़ा जा रहा। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन-10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गायनेकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन-10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर है। न्यू सन सिटी डेवलपर्स की एक और पेशकश। जहांगीरपीर दरगाह की दामन में आबादी के बीचों बीच तमाम सहूलतों से आरास्ता। एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट ड्राइव पर LB प्रसाद आई हॉस्पिटल और नाटको फार्मा के करीब। कमर्शियल एंड रेसिडेंशियल प्लॉट्स, 121 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट्स, इजी इंस्टॉलमेंट, ग्राम पंचायत अप्रूव लेआउट, कन्वर्शन लैंड, 100% वास्तु, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, क्लियर टाइटल, 10 ईयर सिक्योरिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, 25 से 30 फीट रोड, स्कूल, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपकी इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक करवाइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रनगुटा, बंडलागुड़ा, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट नंबर 9848187780 और 6303710882। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। खातून नक्सलाइट लीडर शारदा अक्का ने पुलिस के सामने हथियार डाल दिए। बेजारा समका उर्फ शारदा अक्का जो कुछ अरसे से बीमार थी, उसने सुबह DGP महेंद्र रेड्डी के सामने हथियार डाल दिए। शारदा अक्का का आबाई वतन महबूबाबाद जिले गंगाराम है। पीपल्स वॉर पार्टी की तरफ राग़िब होकर उसने 1994 में रोपोश हो गई। फिलहाल डिस्ट्रिक्ट कमेटी के मेंबर की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रही थी। पहले चरला शिबरी एरिया कमेटी के सेक्रेटरी के तौर पर काम किया। दरअसल शारदा अक्का के शौहर मौनवाज लीडर हरि भूषण रवां साल 21 जून को कोरोना से इंतकाल कर गए। DGP महेंद्र रेड्डी ने दोपहर मीडिया के सामने शारदा अक्का के हथियार डालने की तफसीलात बयान की।
تلنگانہ اور آندھرا پردیش ہائی کورٹس کے نئے چیف جسٹس کے لیے سپریم کورٹ کالجیم نے صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند کے ناموں کی سفارش کی ہے۔ باوسوخ ذرائع کے مطابق جسٹس ستیش چندر شرما تلنگانہ ہائی کورٹ اور جسٹس پرشانت کمار مشرا آندھرا پردیش ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوں گے۔ واضح ہے کہ تلنگانہ ہائی کورٹ کی چیف جسٹس ہیما کوہلی کو سپریم کورٹ کے جج کے عہدے پر ترقی ملی ہے، جس کے بعد سے جسٹس ایم ایس رام چندر راؤ کارگزار چیف جسٹس کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے۔ سپریم کورٹ کالجیم نے مستقل طور پر چیف جسٹس کے لیے جسٹس ستیش چندر مشرا کے نام کی سفارش کی ہے۔ آندھرا پردیش ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے عہدے پر فائز جسٹس اے کے گوسوامی کا چھتیس گڑھ ہائی کورٹ تبادلہ کیا جا رہا اور چھتیس گڑھ کے چیف جسٹس پرشانت کمار مشرا کو آندھرا پردیش کا چیف جسٹس مقرر کرنے کی کالجیم نے سفارش کی۔ جسٹس ستیش چندر شرما فی الوقت کرناٹک ہائی کورٹ کے کارگزار چیف جسٹس ہیں۔ سپریم کورٹ کالجیم نے مختلف ریاستوں کے چیف جسٹس کے عہدوں کے لیے 7 ناموں کی سفارش کی ہے۔ جسٹس راجیش بندل الہ آباد، جسٹس پرکاش شریواستو کلکتہ، جسٹس پرشانت کمار مشرا آندھرا پردیش، جسٹس ریتو راج اوستھی کرناٹک، جسٹس رنجیت وی مورے میگھالیہ، جسٹس اروند کمار گجرات اور جسٹس آر وی مالی مت کو مدھیہ پردیش ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے سفارش کی گئی ہے۔ فلک نما ریل اوور برج کو گنیش جلوس کے لیے کھولا جائے گا اور ٹریفک کے لیے عائد پابندیاں برقرار رہیں گی۔ فلک نما برج کی توسیع اور اسے بہتر بنانے کے دوران بالاپور گنیش کی گزرگاہ میں حائل رکاوٹ کو دور کرنے محکمے پولیس اور بلدیہ حیدرآباد کے درمیان مذاکرات کے بعد برج کو مربوط کرنے کانٹریکٹ ڈال کر عارضی گزرگاہ تیار کر لی گئی ہے اور عہدیداروں نے واضح کیا ہے کہ یہ عارضی کام محکمے پولیس کی ہدایت اور جلوس گزرنے کے راستے میں کسی قسم کی رکاوٹ پیدا نہ ہو اس کے لیے کیا۔ کمشنر پولیس انجنی کمار نے دیگر عہدیداروں کے ہمراہ دورہ کر کے برج کے عارضی کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ جلوس کے راستوں پر انتظامات بالخصوص فلک نما برج پر ٹریفک کی آمد و رفت کو روکا جائے اور برج پر صرف جلوس کو گزرنے کی اجازت دی جائے۔ بتایا جاتا ہے کہ جی ایچ ایم سی عہدیداروں نے بتایا کہ کانٹریکٹ سے جلوس گزرنے کے راستے میں رکاوٹ کو دور کیا گیا، لیکن اس پر ٹریفک کی معمول کے مطابق آمد و رفت کا اسی وقت آغاز کیا جا سکے گا جب برج مکمل تیار ہو جائے گا۔ ذرائع کے مطابق فلک نما برج کے تعمیری کاموں کی تکمیل کے لیے مزید 6 مہینے لگ سکتے ہیں۔ پولیس نے فلک نما برج پر کانٹریکٹ استعمال کے ساتھ روڈ رولر سے مستع کرنے کے عمل کا بھی مشاہدہ کیا۔ کہا جا رہا ہے کہ اس کو اندرون 24 گھنٹے مکمل کیا جائے گا۔ حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر انجنی کمار آئی پی ایس کے اس دورے کے موقع پر ان کے ساتھ شیکھا گوئل آئی پی ایس ایڈیشنل سی پی کرائم اینڈ ایس آئی ٹی، ڈی ایس چوہان آئی پی ایس ایڈیشنل سی پی لا اینڈ آرڈر، وجے کمار آئی پی ایس آئی جی پی ڈی جی پی آفس، اے آر سنواس آئی پی ایس جے ٹی سی پی ویسٹ زون، پی وشو پرساد آئی پی ایس جے ٹی سی پی سینٹرل زون، ایم رمیش آئی پی ایس جے ٹی سی پی ایسٹ زون، کلمیشور شنگا نیور آئی پی ایس ڈی سی پی نارتھ زون، گجراؤ بھوپال آئی پی ایس ڈی سی پی ساؤتھ زون، پی رادھا کرشنا راؤ ڈی سی پی او ایس ڈی ٹاسک فورس نارتھ زون حیدرآباد کے علاوہ ایل ایس چوہان آئی پی ایس ڈی سی پی ٹریفک، اے متھیم ریڈی ایڈیشنل ڈی سی پی اسپیشل برانچ اور دیگر پولیس افسران موجود تھے۔ بحیثیت گورنر 2 سال مکمل کرنے والی ڈاکٹر تملسائی سندرا راجن اپنی کارکردگی کی چھاپ چھوڑنے اور گورنر کا عہدہ ربر سٹیمپ نہ ہونے کا ثبوت دینے راج بھون میں عوامی مسائل اور شکایتیں وصول کرنے پرجا دربار شروع کرنے کی تیاریاں کر رہی۔ ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ ہفتہ 10 دن میں اس کو خطیت دی جائے گی۔ ڈاکٹر سندرا راجن نے تلنگانہ کی دوسری اور پہلی خاتون گورنر کی حیثیت سے 8 ستمبر 2019 کو اپنی ذمہ داری قبول کی تھی۔ اس کے علاوہ انہیں 18 فروری 2021 کو پڈوچیری کا لیفٹیننٹ گورنر کی زائد ذمہ داری سونپی گئی۔ ماضی میں ہی گورنر پرجا دربار کا اہتمام کرنا چاہتی تھی مگر شروع نہیں کر پائی، تاہم اب گورنر کے عوامی دربار شروع کرنے کی تیاریوں پر ٹیآرایس قائدین میں بے چینی دیکھی جا رہی۔ کورونا کے دوران گورنر نے حکومت کی پالیسیوں کو خاموشی سے تنقید کا نشانہ بنایا تھا اور کہا تھا کہ وبا کو کنٹرول کرنے وہ طبی ماہر کے طور پر حکومت کو 7 مکتوبات روانہ کر چکی تھی۔ وہ اس مسئلے پر چیف منسٹر سے تبادلہ خیال کر چکی ہیں، کورونا ٹیسٹوں کی تعداد میں اضافے کا مشورہ دے چکی ہیں۔ اس طرح مختلف امور پر گورنر نے حکومت کو نشانہ بنایا۔
हुकूमत ने गवर्नर कोटे में कौशिक रेड्डी को MLC बनाने की करारदाद राज भवन को रवाना की, जिस पर आज तक गवर्नर ने फैसला नहीं किया। अब TRS गवर्नर के प्रजा दरबार के प्रोग्राम को लेकर नई बहस शुरू हुई है। गवर्नर की तैयारियां सियासी हलकों में मौजू बहस बनी हुई है। तेलंगाना हाई कोर्ट ने सैदाबाद संगारेनी कॉलोनी में कमसिन लड़की की इस्मत रेजी और कत्ल के मुलजिम की खुदकुशी मामले की अदालती तहकीकात का हुक्म दिया। अवामी हुकूक की तंजीम के कायद और जहदकार प्रोफेसर लक्ष्मण ने मुफाद आमे की दरख्वास्त दायर करते हुए खुदकुशी पर शुबहात का इजहार करते हुए कहा कि पुलिस की तहवील में मुलजिम की मौत वाक़ हुई, जिसे खुदकुशी का नाम दिया जा रहा। कारगुजार चीफ जस्टिस MS रामचंद्र राव और जस्टिस T अमरनाथ गौड़ पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने दरख्वास्त की समाअत की और मुलजिम P राजू की मुबैना खुदकुशी की अदालती तहकीकात की जिम्मेदारी 3rd मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट वरंगल को थी। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट वरंगल खुदकुशी मामले की जांच करते हुए अंतरून 4 हफ्ते रजिस्ट्रार जुडिशियल हाई कोर्ट को अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे। अदालत ने 3rd मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट वरंगल को तहकीकात की हिदायत दी, क्योंकि जिस इलाके में खुदकुशी की इतला दी गई वो मजिस्ट्रेट के हुदूद में आता है। अदालत ने कहा कि पुलिस और मुतवफ़ी राजू के अरकान खानदान के अलावा कोई और अफराद अगर चाहें तो खुदकुशी से मुतल्लिक़ दस्तावेजी सबूत और अपने बयान अंदरून 4 हफ्ते मजिस्ट्रेट को रूबरू हाजिर होकर पेश कर सकते हैं। मजिस्ट्रेट से कहा गया है कि वो मोहरबंद लिफाफे में अपनी रिपोर्ट पेश करें। वाज़ेह है कि कमसिन लड़की की इस्मत रेजी और कत्ल का असल मुलजिम P राजू फरार था, जिसके लिए पुलिस ने 10 लाख रुपए का इनाम का ऐलान किया था। जुमेरात की सुबह स्टेशन घनपुर के करीब पटरियों पर राजू की मस्ख शुदा नाश दस्तयाब हुई, जिसकी शिनाख्त उसके हाथ पर मौजूद टैटू के जरिए की गई। राजू के बाएं हाथ पर उसकी अहलिया मोनिका का नाम था। नाश का चेहरा नाकाबिले शनाख्त बन चुका था। पुलिस ने दावा किया है कि राजू ने चलती ट्रेन के आगे आकर खुदकुशी कर ली, जबकि बीवी और दीगर अरकान खानदान का इल्जाम है कि पुलिस ने राजू का कत्ल करके लाश को पटरियों पर फेंक दिया और खुदकुशी करार दे दिया जा रहा। राजू की बीवी मोनिका का कहना है कि पुलिस ने उन्हें हिरासत में रखकर सादा कागजात पर दस्तखत हासिल कर लिए। खुदकुशी के मसले पर मुख्तलिफ गोशों से शुबहात के इजहार के बाद जहदकार प्रोफेसर लक्ष्मण ने हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। दरख्वास्त में कहा गया है कि राजू की मौत पुलिस की तहवील में हुई है, लिहाजा उसे पुलिस की हिरासत में मौत तस्वुर किया जाए। कारगुजार चीफ जस्टिस ने लंच मोशन पिटीशन के तौर पर मुफाद आमे की दरख्वास्त की समाअत करते हुए मजिस्ट्रेट के जरिए अदालती तहकीकात की हिदायत दी है। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। JP डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में वो काबिल रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, BT रोड्स, पार्क, फुटपाथ, RTC बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ICT की दूसरी पॉलिसी का ऐलान करते हुए वज़ीर IT व सनअत KTR ने तेलंगाना रियासत में सनअतों स्टार्टअप्स के लिए तेलंगाना स्टेट इनोवेशन सेल के लिए खुसूसी पोर्टल का आगाज किया है। पॉलिसी की इजराई के मौके पर टास्क मोटर्स इदारे डाटा फॉर पॉलिसी पर UNTB इदारा TSET एक्फाई यूनिवर्सिटी के दरमियान मुख्तलिफ उमूर पर मुआहदे हुए हैं। देही इलाकों में स्टोर्स के एहतमाम में बेहतरीन खिदमात अंजाम देने वालों में वजीर KTR ने इनामात तकसीम की। TFS का फोटोनिक वैली कॉरपोरेशन ने इफ्तिताह किया। IT शोबे की खिदमात के लिए GHMC, TSIIC, सीज, STPI, आमजाम, हाइसया, नासकाम के नुमाइंदों को भी अवार्ड्स पेश किए गए।
ضلع نلگنڈا کے ناگرجنا ساگر ڈیم کے 10 دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ ڈیم کی مکمل گنجائش 590 ٹی ایم سی پانی ہے، جس میں 590.70 ٹی ایم سی پانی جمع ہو گیا، جس کے باعث عہدیداروں نے ڈیم کے 10 دروازے کھول کر 1,33,000 کیوسک پانی کو چھوڑا ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی، مجلسی فلور لیڈر و چندرائن گٹا کے رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی اور مجلسی جنرل سیکرٹری و یاقوت پورہ کے رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے MIM لیجسلیچرز، کارپوریٹرز، پارٹی پرائمری کمیٹی پریزیڈنٹس اور ممبرز کے علاوہ ایکٹیو ورکرز کے ہمراہ دارالسلام میں واقع ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ اجلاس میں شرکت کی اور اس دوران اجلاس سے خطاب بھی کیا۔ آج میں یہ بات کہہ رہا ہوں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جماعت میں آ گئے، کچھ بن گئے تو کمانے کا ذریعہ بن جائے گا۔ نہیں، یہ آخرت کمانے کا مرکز ہے، دنیا کمانے کا نہیں ہے۔ لیکن دنیا کمانے کی نیت سے آئیں گے تو یاد رکھو، نہ ہی دنیا ملے گی تم کو، نہ ہی آخرت ملے گی۔ اور یہ نہ سمجھو کہ ہماری آنکھیں بند ہیں، یہ نہ سمجھو کہ ہمارے کان بند ہیں، ہماری آنکھیں بھی کھلی ہیں۔ ہم ان منافقوں کو بھی دیکھتے ہیں، ہم ان چاہنے والوں کو بھی دیکھتے ہیں، ہم اس چاہنے والے کی اور بے بس اور مظلوم کی فریاد کو بھی سنتے ہیں۔ تو لیکن کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہماری آنکھیں بند ہیں، ہم نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، وقت کے انتظار میں ہیں۔ اور یاد رکھو، جب وقت آئے گا تو ہر ایک سے حساب طلب کیا جائے گا۔ جو عوام سے زیادتی کرتا ہے، عوام پر ظلم کرتا ہے، عوام سے ناانصافی کرتا ہے، مجلس ان کو بھی نہیں بخشے گی، چاہے وہ اپنے ہو یا غیر ہو، ہم ان کو بھی نہیں بخشیں گے۔ شہر میں کچرے کی عدم نکاسی اور مچھروں کی بہتات کے سبب ڈینگو وائرس تیزی سے پھیل رہا اور وار ڈینگو کے مریضوں کے خانگی دواخانوں میں علاج کے سبب اعداد و شمار جاری نہیں کیے جا رہے، لیکن ڈینگو سے شہر میں خوف و ہراس کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی شہر میں ڈینگو کی روک تھام کے لیے مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے اور اسی طرح شہری انتظامیہ بھی اس مسئلے پر خاموش تماشائی بنا ہوا ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد میں موجود خانگی دواخانوں میں سینکڑوں ڈینگو کے مریض زیر علاج ہیں، جنہیں شہر کے میڈیکل آفیسر شمار کرنے سے گریز کر رہے، جبکہ ان ڈینگو سے متاثرین کی تعداد میں بتدریج اضافہ ہوتا جا رہا اور خاص طور پر ڈینگو سے متاثر ہونے والوں میں بچوں کی تعداد زیادہ ہے، جنہیں سخت نگہداشت کی ضرورت ہوتی ہے۔ دونوں شہروں میں بچوں کے لیے مخصوص دواخانوں میں ڈینگو سے متاثرہ بچوں کو سخت نگہداشت والے کمروں میں رکھا جا رہا تاکہ انہیں مزید کسی اور انفیکشن سے بچایا جا سکے۔ گزشتہ دنوں حیدرآباد میں منعقد ہوئے GES کے دوران شہر کی خوبصورتی اور صفائی کا جا بجا تذکرہ کیا جا رہا ہے، لیکن مچھروں کی کثرت کے سبب پھیل رہے ڈینگو کو روکنے میں مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی ناکامی پر سب خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ امبر پیٹ، گولکنڈا، ٹولی چوکی، سکندرآباد، اپل، موسا پیٹ کے علاوہ شہر کے کئی علاقوں سے مچھروں کی کثرت اور ڈینگو کے مریضوں کی بہتات کے سلسلے میں شکایت موصول ہو رہی۔ خانگی دواخانوں کے انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ڈینگو کے مریض کے رجوع ہونے پر انہیں ضلع میڈیکل آفیسر کو مطلع کرنے کی ہدایت ہے اور وہ حسب ہدایت ڈینگو کے مریضوں کی تعداد اور ان کے علاج کی تفصیلات سے مسلسل متعلقہ عہدیداروں کو واقف کرواتے رہتے ہیں۔ محکمہ صحت کی جانب سے بھی اس سلسلے میں کوئی احکامات جاری نہیں کیے جا رہے۔ جلپلی میونسپالٹی کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی۔ یہ پریس کانفرنس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جلپلی میونسپالٹی کی جانب سے کووڈ ویکسینیشن سینٹر لگایا جا رہا۔ جلپلی ولیج کی پوری عوام سے جلپلی میونسپالٹی کے چیئرمین عبداللہ بن احمد سعدی نے گزارش کی ہے کہ تمام لوگ اس کووڈ ویکسینیشن سینٹر سے استفادہ حاصل کریں اور اس کووڈ سینٹر میں ویکسین فری میں دیا جا رہا۔ اس موقع پر ہیلتھ سپروائزر سنواس کمار، HEO بالاپور،
जलपली म्यूनिसिपालिटी मैनेजर क्रांति कुमार और को ऑप्शन मेंबर उस्मान बिन हसन गालिब मौजूद थे। मीडिया से बात करते हुए चेयरमैन अब्दुल्ला बिन अहमद सादी ने पूरी तफसीलात बताई। कई लोगों की जान चली गई, कोई अपने घर वालों को खो दिए, कोई अपने माँ बाप को खो दिए। तो ये सबसे वाहिद इलाज है ये कोविड वैक्सीन लेना। जैसे हमारे पास कोविशील्ड दे रहे हैं और कोवैक्सीन दे रहे हैं, ये एक वाहिद इलाज है कोरोना के लिए। क्योंकि आपको अब ऐसे दौर में, ऐसा दौर तो हम देखे नहीं, लेकिन अल्लाह हमको दिखाया, अब वैक्सीन उसका इलाज भी निकल गया। ये वैक्सीन लेना, इसमें कोई आपको डरने और घबराने की बात नहीं है। अफवाहें पे मत जाइए। आप जल्द से जल्द अपने घर वालों, सबसे पहले तो अपने बूढ़े माँ बाप को वैक्सीनेट कराना, फिर आप खुद लेना, आपके बीवी बच्चे जो भी 18 के ऊपर है उन सबको वैक्सीनेट कराना, क्योंकि ये बीमारी का इलाज है। अब इससे हम नहीं बचेंगे, नहीं मेरे को कुछ भी नहीं होता, मैं ताकतवर बोलता हूँ। चाचा नेहरू बाल चिकित्सालय के एक सीनियर डॉक्टर ने बताया कि अस्पताल में आने वाले मरीज का इलाज जुबानी अद्वियात के जरिए किया जाता है। एक मरीज का चाचा नेहरू बाल चिकित्सालय में इलाज किया गया, दूसरे का इलाज आकाश हेल्थ केयर द्वारका में किया गया। डॉक्टर मीना जय, कंसल्टेंट पेडियाट्रिक्स डिपार्टमेंट आकाश हेल्थ केयर ने बताया, तकरीबन 6 साल की उम्र के बच्चे का अस्पताल में क्रब का इलाज किया गया। डॉक्टर मनीष मन्नान, हेड ऑफ डिपार्टमेंट पेडियाट्रिक्स एंड न्यूरोलॉजी पैरस अस्पताल गुरुग्राम ने कहा है कि स्क्रब टाइफस की अलामत डेंगू जैसी है। बच्चे को 2 हफ्तों से बुखार था और खून के टेस्ट के बाद उसे स्क्रब टाइफस की तशखीस हुई। उन्होंने कहा है कि उन्हें शदीद इन्फेक्शन नहीं था और उन्हें जुबानी अद्वियात के जरिए इलाज के बाद फारिग कर दिया गया। अगर बुखार का बर वक्त इंतजाम ना किया गया तो ये बच्चे की मौत का सबब भी बन सकता है। शरह अमवात 1 से 50% है, ये कीड़े के जरिए मुंतकिल होता है। उन्होंने तमाम तफसीलात बताई। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी, बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। माओविस्ट लीडर हरिभूषण की बीवी शारदा डीजीपी के रूबरू खुद सुपुर्द की। मौशी अबतरी पर 5 लाख रुपयों की इमदाद। महेंद्र रेड्डी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा तेलंगाना हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस। जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा एपी के नए चीफ जस्टिस। मुख्तलिफ हाईकोर्ट्स के लिए नए जजेस का तकर्रुर। फलकनुमा रेल ओवर ब्रिज को गणेश जुलूस के लिए खोला जाएगा और ट्रैफिक के लिए आयत पाबंदियां बरकरार रहेंगी। फलकनुमा ब्रिज की तोसी और उसे बेहतर बनाने के दौरान बालापुर गणेश की गुजरगाह में हायल रुकावट को दूर करने महकमे पुलिस और बल्दिया के दरमियान मुज़ाकरात। तेलंगाना की गवर्नर तमिलिसाई सुंदरराजन राजभवन में प्रजा दरबार प्रोग्राम शुरू करने कोशा। हुक्मरान टीआरएस कायदीन में बेचैनी, सियासी हलकों में मसला मौजू बहस। सईदाबाद वाक़े के मुल्जिम की खुदकुशी की अदालती तहकीकात का हुक्म। तेलंगाना हाई कोर्ट का फैसला। वरंगल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को 4 हफ्ते में तहकीकात मुकम्मल करने की हिदायत। मुफाद आमे की दरख्वास्त पर कार्रवाई। इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी आईसीटी की दूसरी पॉलिसी का ऐलान करते हुए वज़ीर आईटी व सनअत केटीआर ने तेलंगाना रियासत में सनअतों स्टार्टअप्स के लिए तेलंगाना स्टेट इनोवेशन सेल के लिए खुसूसी पोर्टल का किया आगाज। शादी के फौरन बाद दुल्हन मेहर की रकम और तिलाई जेवरात लेकर हुई फरार। ये अजीबोगरीब वाकया शहर हैदराबाद के इलाके वट्टेपल्ली में पेश आया। जिले नलगुंडा के नागार्जुना सागर डैम के 10 दरवाजे खोलते हुए 1,33,000 क्यूसेक पानी को छोड़ा जा रहा। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी, बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।